अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हम टीवी के ड्रामा सीरियल बे रंग की नेक्स्ट एपिसोड में आखिर वही हुआ जिसका डर था। महरोज़ का ब्रेन ट्यूमर का ऑपरेशन कामयाब नहीं होता और उसकी डेथ हो जाती है। महरोज़ एक बहुत ही अच्छा शौहर, बहुत ही अच्छा बेटा और बहुत ही अच्छा इंसान। उसके चले जाने पर हर आँख ही अश्क बार है, लेकिन ज़ाहिर है कि जो तकलीफ़, जो दुख उसकी माँ और उसकी बेटी को है, शायद वो कोई और महसूस नहीं कर सकता। वैसे इस ड्रामे में महरोज़ का किरदार निभाने वाले हारून शाहिद की एक्टिंग की दाद देनी पड़ेगी, क्योंकि इस ड्रामे में जब उसकी डेथ होती है तो उसकी डेथ का सीन देखकर मेरी आंखों में भी आंसू आ गए। लेकिन यही हारून शाहिद आजकल ही एक और ड्रामे में फराज का कैरेक्टर कर रहे हैं और वहाँ पर इनका कैरेक्टर चूँकि नेगेटिव है, इनकी एक्टिंग स्किल्स इतनी अच्छी हैं कि उस कैरेक्टर को देखकर उस ड्रामे के रेगुलर व्यूअर्स का यही दिल चाहता है कि इसे जल्दी से जल्दी मर जाना चाहिए। बहरहाल हम बात करेंगे बेरंग ड्रामे की। अब जैसा कि एनी को दुर्दाना की शैतानी लगाने की वजह से फ़ाखरा बेगम ने घर से निकाल दिया है और दुर्दाना मुसलसल जहरीले तीर फेंकती रहती है ताकि ये आग ठंडी ना हो। तो एनी जब बेहोश होती है, दुर्दाना कहती है कि भाई ये लड़की तो ऐसे एक्टिंग कर रही है बार बार बेहोश होने की, जैसे इसका दुख बाजी के दुख से बड़ा हो। ये तो अभी महरोज़ की ज़िंदगी में चंद माह पहले आई थी, जबकि बाजी ने तो महरोज़ को पैदा किया, पाला, जवान किया, उनके तो जिगर का टुकड़ा था, जिस्म का हिस्सा था। लेकिन बाजी ने तो बेहोशी वाले ड्रामे नहीं किए। फ़ाखरा बेगम भी एनी को अपने कमरे में जाने से मना कर देती हैं दुर्दाना की शैतानी लगाने के बाद कि वो कमरा मेरे बेटे का है, तुम अब वहाँ नहीं जा सकती। जबकि ऐमन अपनी बहन का साथ देते हुए कहती है कि आंटी आप किस तरह की बातें कर रही हैं, वो कमरा एनी का भी तो है। तो दुर्दाना बेगम ही मज़ीद शैतानी लगाते हुए कहती हैं कि भाई एनी इस घर में महरोज़ की वजह से थी, जब महरोज़ ही इस घर में नहीं रहा तो एनी की इस घर में कोई गुंजाइश नहीं बनती। और ये बात फ़ाखरा बेगम को क्लिक कर जाती है, इसीलिए वो एनी से कहती हैं कि तुम दफ़ा हो जाओ मेरे घर से, अब इस घर में तुम्हारी कोई गुंजाइश नहीं है। जबकि एनी के माँ बाप भी प्रोटेस्ट करते हैं कि फ़ाखरा बेगम आप इस तरह से हमारी बेटी के साथ पेश नहीं आ सकती। एनी की माँ को तो शदीद गुस्सा आता है कि इनका बेटा तो हमारी बेटी के साथ शादी से पहले ही बीमार था और डॉक्टर ने तो उसे पहले ही बता दिया था कि उसके बचने के चांसेस 50% हैं। तो वो फ़ाखरा बेगम से कहती है कि धोखा तो आपने हमारे साथ किया था, अपने बीमार बेटे के साथ मेरी जवान जहान बेटी की शादी करवा दी। आपने ज़रा भी सोचा कि मेरी बेटी के दिल पर क्या गुजरेगी जब उसे पता चलेगा कि उसकी जिस आदमी के साथ शादी हुई है उसकी ज़िंदगी तो बहुत जल्द ख़त्म होने वाली है। और अब देख लें मेरी बेटी आपकी वजह से जवानी में ही बेवगी का रोग लेकर बैठ गई है। फ़ाखरा बेगम ये सुनकर थोड़ी शर्मिंदा होने ही लगती हैं कि दुर्दाना फ़ौरन फिर से मैदान में कूद पड़ती है और कहती है कि अगर आज महरोज़ इस दुनिया से गया है ना, तो आपकी बेटी की ही वजह से गया है। ठीक है, हम मानते हैं उसे ब्रेन ट्यूमर था, लेकिन अगर वो अभी अपना ऑपरेशन ना कराता तो हो सकता है वो मज़ीद कुछ साल ज़िंदा रह लेता। लेकिन इस लड़की ने उसे फ़ोर्स किया, कन्विंस किया कि तुम्हें ऑपरेशन ज़रूर कराना चाहिए, जबकि डॉक्टर ने इसके सामने ही साफ तौर पे बता दिया था कि उसके बचने के चांसेस जस्ट 50% हैं। और देख लें इस लड़की की वजह से आज हमारा महरोज़ इस दुनिया में नहीं है और अब ये ड्रामे करके दिखा रही है बेहोश होने के, जैसे इसे बहुत दुख हो। ये सब आपकी बेटी की वजह से हुआ है। फ़ाखरा बेगम भी जब दुर्दाना की ये बात सुनती हैं तो उनका दिल मज़ीद सख्त हो जाता है एनी की तरफ से, और एनी की माँ से कहती हैं कि ठीक है, हम धोखेबाज हैं, हमारा कसूर है। अगर आपको इतना ही मसला है तो आप ले क्यों नहीं जाते अपनी बेटी को यहाँ से, किस लिए यहाँ छोड़ के जाना चाह रहे हैं। अब ऐमन के साथ साथ शहरयार भी अपनी माँ को समझाने की कोशिश करता है कि अम्मी, एनी भाभी इद्दत में हैं, उनका इस घर से इस तरह से जाना ठीक नहीं है। लेकिन उसकी माँ तो अब कुछ भी सुनने को तैयार नहीं है, उसका तो बस नहीं चलता कि धक्के मार के इन लोगों को घर से निकाल दे। बहरहाल एनी के माँ बाप का सब्र भी अब जवाब दे जाता है, इसलिए वो एनी को संभालते हुए बाहर की तरफ चल देते हैं। जबकि कमरे से बाहर निकलते ही एनी एकदम से बेहोश होने लगती है, बड़ी मुश्किल से उसकी माँ उसे सहारा देकर खड़ा रखती है। अफान ये सब देखता है तो भागता हुआ उनके करीब आता है और पूछता है कि एनी भाभी यहाँ क्यों आई हैं, क्या हुआ है इनको। तो एनी के माँ बाप भी बहुत सख्ती से पेश आते हुए अफान से कहते हैं कि जाकर अपनी माँ से पूछो जिसने हमारी बेटी को घर से निकाल दिया है। अब जब अफान देखता है कि एनी बेहोश हो रही है, नीचे गिरने को है, तो वो उसके माँ बाप से कहता है कि प्लीज़ एनी भाभी को संभालें और जल्दी से गाड़ी में बिठाएं,
ہمیں انہیں فوراً ہاسپٹل لے کر جانا ہوگا، جبکہ اینی کے فادر کہتے ہیں کہ بس کرو، یہ ڈرامے بازی رہنے دو، ہم لے جائیں گے اپنی بیٹی کو ہاسپٹل، تمہارے اس احسان کی ضرورت نہیں ہے۔ عفان اینی کے باپ کے اس سخت رویے کا برا بالکل بھی نہیں مناتا، کیونکہ اسے لگتا ہے وہ اپنی جگہ پر بالکل ٹھیک ہیں، امی نے ان کے ساتھ ٹھیک نہیں کیا۔ بہرحال وہ انہیں کہتا ہے کہ انکل یہ غصہ گلا بعد میں کر لیجئے گا، میں نے مہروز بھائی سے وعدہ کیا تھا کہ میں اینی بھابھی کو کسی بھی مشکل میں تنہا نہیں چھوڑوں گا۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنے بھائی کا گنہگار ہوں اور قیامت والے دن وہ میرا گریبان پکڑیں؟ پلیز آپ میری بات مانیں، اینی بھابھی کو گاڑی میں بٹھائیں۔ تو اب اینی کے پیرنٹس بھی عفان کی یہ بات سنتے ہوئے عفان کے ساتھ ہی ڈاکٹر کے پاس اینی کو لے جاتے ہیں، تو وہاں پر جا کر پتہ چلتا ہے کہ اینی تو ایکسپیکٹ کر رہی ہے، لیکن اینی کے ماں باپ کو اس بات کی کوئی خوشی نہیں ہوتی کہ آج ہی کے دن تو اینی کا شوہر فوت ہوا ہے۔ اب جب وہ گھر جا کے اینی کے ہوش میں آنے کے بعد اسے بتاتے ہیں کہ ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ تم ماں بننے والی ہو، تو اینی کی اداسی تو مزید بڑھ جاتی ہے کہ کاش آج مہروز زندہ ہوتے تو میں یہ خوشخبری ان کے ساتھ مل کے شیئر کرتی اور ہم سیلیبریٹ کرتے۔ ان کے جانے کے بعد یہ خوشی تو مجھے خوشی بھی نہیں لگ رہی۔ اب دوسری طرف دردانہ جب دیکھتی ہے کہ عفان اینی اور اس کے ماں باپ کو گاڑی میں بٹھا کر لے کر گیا ہے، تو اس کے تو تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے، کیونکہ عفان کا اینی کی طرف جھکاؤ دردانہ اور اس کی بیٹی آئمہ دونوں کو ہی ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ تو دردانہ سرے عام کہہ ہی دیتی ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ بھلا عفان کو انہیں اپنے ساتھ لے جانے کی کیا ضرورت تھی۔ تو شہر یار اپنی خالہ سے کہتا ہے کہ خالہ آپ ہر وقت اتنا نیگیٹو کیوں سوچتی ہیں؟ اول تو آپ لوگوں نے اینی بھابھی کو گھر سے نکال کے ہی بہت برا کیا ہے، آپ لوگوں کو کچھ اندازہ بھی ہے کہ باہر سارے خاندان والے اور ملنے ملانے والے آپ لوگوں کے خلاف کیا کیا باتیں کر رہے ہیں کہ جوان جہان بہو کو بیوہ ہوتے ہی گھر سے نکال دیا، اور اب اگر عفان انہیں عزت سے گھر چھوڑنے گیا ہے تو بھی آپ کو تکلیف ہو رہی ہے۔ اتنے میں عفان بھی وہاں پر پہنچ جاتا ہے، اور جب دیکھتا ہے کہ ابھی تک اینی کو برا بھلا کہا جا رہا ہے تو وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ امی میں بھابھی کو ہاسپٹل لے کر گیا تھا کیونکہ وہ بے ہوش ہو گئی تھیں۔ تو دردانہ کہتی ہے بھائی بیوہ تو میں بھی ہوئی تھی بھری جوانی میں نے تو یہ ڈرامے نہیں کیے تھے، ان کے تو ڈرامے ہی سمجھ نہیں آتے، بار بار بے ہوشی کے دورے پڑ رہے ہیں۔ تو عفان بتاتا ہے کہ دراصل بھابھی ایکسپیکٹ کر رہی ہیں۔ یہ بات سنتے ہی فاخرہ بیگم کے تو کان کھڑے ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے تو مہروز کی شادی کرائی ہی اسی لیے تھی دھوکے سے اینی کے ساتھ، کہ انہیں یہ تو پتہ چل ہی چکا تھا کہ مہروز کے پاس زیادہ دن نہیں ہیں جینے کے لیے، اور وہ چاہتی تھیں کہ اس کے مرنے سے پہلے اس کی کوئی نشانی میرے پاس ہو۔ اب لگتا تو یہی ہے کہ فاخرہ بیگم پھر سے اینی کے گھر جائیں گی، معافی مانگیں گی اور اسے اپنے ساتھ واپس آنے کا کہیں گی، کیونکہ اب جب انہیں پتہ چل گیا ہے کہ اینی مہروز کے بچے کی ماں بننے والی ہے تو وہ بچے سے دستبردار تو کسی طور بھی نہیں ہو سکتی۔ ہاں البتہ وہ یہ ضرور سوچیں گی کہ ایک دفعہ بچہ ہمارے ہاتھ آ جائے اس کے بعد اینی کو دھکے مار کے گھر سے نکال دوں گی۔ دوسری طرف دردانہ بیگم جو ایمن سے ڈسکس کرتی ہیں کہ تم بے فکر ہو جاؤ، اینی تو اس گھر سے خود ہی دفعہ ہو گئی ہے نا، اب بہت جلد ایمن کو بھی میں اس گھر سے چلتا کروں گی، اس کے بعد باجی کو اپنی باتوں میں لے کر تمہاری شادی کراؤں گی عفان سے، اور اس گھر پہ ہم دونوں ماں بیٹی کا پورا قبضہ ہوگا، باجی بھی پھر ہم سے دب کے رہیں گی۔ تو ناظرین کیا لگتا ہے، کیا اینی کی خوشخبری سننے کے بعد فاخرہ بیگم اینی کو واپس لے آئیں گی، یا دردانہ کبھی بھی اینی کو گھر واپس آنے نہیں دے گی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔